बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ आपको वेलकम करता हूँ अपने इस चैनल में। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। तो चलते हैं आज की अहम न्यूज़ की जानब। सबसे पहले तो यूरोपीय यूनियन के बारे में बात करेंगे कि यूरोपीय यूनियन ने स्पेन और पुर्तगाल के लिए एक अहम ऐलान किया है, क्योंकि स्पेन और पुर्तगाल में काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम है इस मसले को लेकर, जिसकी वजह से यूरोपीय यूनियन ने ख़ास तौर पर इन दो ममालिक को रायत देने के लिए ये अनाउंसमेंट की है और दोनों ममालिकों की हुकूमत ने इसको वेलकम किया है। ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के लिए भी एक अच्छी खबर है। ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के लिए एक नई रायत जो है हुकूमत पाकिस्तान की तरफ से दी जा रही है। वो क्या है उस पर तफसीली बात करेंगे। यूरोप का अहम पाबंदी हटाने का ऐलान और कब से ये लागू होगा इस पर बात करेंगे। और आखिर में बात करेंगे इटली और पाकिस्तान के दरमियान एक अहम माहिदा होने जा रहा है, उस माहदे की रूह से किस तरह हम फ़ायदा उठा सकते हैं और आने वाले वक्त में मज़ीद पाकिस्तानी जो है वो इटली में किस तरह आ सकेंगे, इस पर तफसीली बात करेंगे वीडियो के आखिर में। सबसे पहले तो यूरोपीय यूनियन ने जो स्पेन और पुर्तगाल को रायत दी है उसके बारे में बात करते हैं। यहाँ पे आपको ये बताता चलूँ कि जब से ये इन्फ्लेशन रेट बढ़ा है, कोरोना जैसे जैसे ख़त्म होता गया, जैसे जैसे दोबारा से रूटीन में वर्क आता गया, वैसे वैसे आपने देखा कि ना सिर्फ स्पेन यूरोप बल्कि पूरी दुनिया में इन्फ्लेशन जो रेट है वो बहुत ज़्यादा बढ़ गया। इन्फ्लेशन रेट मीन महंगाई बढ़ने की वजह से जो सबसे ज़्यादा ज़रूरियात ज़िंदगी की चीज़ें होती हैं, जिसमें गैस बिजली शामिल होती है, वो डायरेक्टली बहुत ज़्यादा उसकी प्राइसेस बढ़ी। तकरीबन हाफ से जो है वो 70-80% जो है वो बढ़ चुकी हैं। अगर पहले किसी को 50 यूरो बिल आता था तो अब तकरीबन 80 यूरो 85 यूरो के करीब बिल आ रहा है, जिसकी वजह से आवाम भी काफ़ी ज़्यादा परेशान है कि इतनी ज़्यादा बिल और इनकम आमदन तकरीबन वही है बल्कि उससे भी कम हो चुकी है। यही वजह है कि मुख्तलिफ नोयत की प्रॉब्लम्स की वजह से दोनों हुकूमतों पे काफ़ी ज़्यादा प्रेशर था, क्योंकि ये ममालिक ऐसे हैं जिसमें पुर्तगाल, स्पेन, इटली, ग्रीस ये दूसरे शेंजन ममालिक की निस्बत इकनॉमिकली उतनी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग नहीं है। यहाँ पे उनकी इनकी पब्लिक को कोई इतनी ख़ास अमदाद नहीं मिलती, अगर मिलती है तो उसके काफ़ी ज़्यादा रिस्ट्रिक्ट रूल है, रेगुलेशन है। यही वजह है कि यहाँ पे सरवाइव करना लोगों का ज़रा मुश्किल हो गया था, क्योंकि इतनी ज़्यादा जो है वो इन्फ्लेशन बढ़ने की वजह से और ख़ास तौर पे बिजली के और गैस के बिल बढ़ने की वजह से। अब हुआ कुछ इस तरह है कि जो यूरोपीय यूनियन है उन्होंने इन दो ममालिक के लिए ख़ास तौर पे पुर्तगाल और स्पेन के लिए नया पैकेज दिया है, जिसमें उन्होंने कहा है कि ये अपने जो बिल है वो 40% तक कम कर सकते हैं। यानी कि जितने तकरीबन बिल इन्फ्लेशन रेट की वजह से बढ़े थे, अब उतने बिल जो है वो कम हो जाएंगे। 40% मीन कि अगर बिल आपका पहले 90 यूरो आता था ये इन्फ्लेशन के बाद, तो अब आपका 50 यूरो 45 यूरो है, यानी कि हाफ हाफ इसमें जो है अब बिजली और गैस के बिल में कमी लाई जाएगी। ये एक बहुत बड़ी खबर है, क्योंकि मैंने भी देखा है कि काफ़ी दोस्त, अभी कल की बात है, एक दोस्त ने कमेंट किया था कि टाइमिंग पे बताएं कि किस टाइम पे हमें बिजली यूज़ करनी चाहिए और किस में नहीं। ये मैं ऑलरेडी 2-3 मरतबा वीडियो में बात कर चुका हूँ और वहाँ पे डिटेल के साथ बता चुका हूँ, लेकिन आने वाली वीडियो में इंशाल्लाह ताला दोबारा से इसके बारे में डिटेल से बात कर लेंगे। लेकिन उससे ज़्यादा अहम न्यूज़ ये थी जो मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रहा हूँ कि वैसे ही गैस और बिजली की जो कीमतें हैं वो कम कर दी जाएंगी और उसके एवज़ आपको बड़ा रिलीफ मिलने जा रहा है, जो कि यूरोपीय यूनियन की तरफ से एक बड़े पैकेज की सूरत में पुर्तगाल और स्पेन की हुकूमतों के लिए, अवाम के लिए लाया जा रहा है। ओवरसीज़ पाकिस्तानियों को एक अच्छी खबर मिली है, वो क्या है इस पर मैं अब आपको ये बताता चलूँ कि आपको मालूम है कि पहले क्या होता था कि जब भी हम अपने मुल्क में मिलने के लिए जाते थे तो हमें ये फरमाइश आती थी कि फ़लाँ कंपनी का फ़लाँ मॉडल मोबाइल लेके आना है। इमरान ख़ान की हुकूमत आई, ये थोड़ा सा सुख मिला कि लोगों ने ये डिमांड करना छोड़ दी, क्योंकि यहाँ से अगर आपकी मोबाइल लेके जाते हैं या कोई भी इलेक्ट्रॉनिक्स या ऐसी चीज़ लेके जाते हैं तो वहाँ पे इतना ज़्यादा टैक्स डाला जाता था कि अब वो फरमाइश ख़त्म हो चुकी थी। और उसके बाद अब लोगों ने अपनी लोकल मार्केट से पाकिस्तान से ही मोबाइल ख़रीदना शुरू कर दिए थे, क्योंकि अब वहाँ पे भी बनना शुरू हो चुके हैं।
لاسٹ حکومت نے یہ پیکیج نکالا اور اس پہ کافی زیادہ لوکل لیول پہ جو بھی ان کو فائدے ہوئے وہ تو تھے، لیکن اوورسیز پاکستانیوں کو ٹیکس پڑنے کی وجہ سے یہ اب اپنا موبائل اپنا کے علاوہ کسی کو تحفتاً وہاں پہ نہیں لے جا سکتے، تو نہیں دے سکتے تھے۔ اب ہوا کیا کہ حکومت جیسے تبدیل ہوئی ہے، انہوں نے یہ اعلان کیا ہے کہ جو موبائلوں پہ ٹیکس تھا، جس کی وجہ سے آپ کو معلوم ہے کہ اگر فار ایگزامپل آپ 1 لاکھ کا سیٹ لے کے جاتے تھے تو ہزاروں روپے اس پہ آپ کو ٹیکس دینا پڑتا تھا۔ تو اب اس پہ کیا ہوا ہے کہ اب انہوں نے کہا کہ ہم وہ ٹیکس میں چھوٹ لے کے آ رہے ہیں، وہ چھوٹ دی جائے گی اوورسیز پاکستانیوں کو، وہ موبائل لے کے آ سکیں گے۔ اس اعلان کے بعد جو ہے اب پاکستانی جو ہے اوورسیز پاکستانی وہ وہاں پہ موبائل لے جا سکیں گے، تھوڑا ٹیکس پے کرنا پڑے گا، ٹیکس اتنا زیادہ نہیں ہوگا۔ اور یہ ایک نئی بریکنگ نیوز ہے جو کہ اس حکومت کی طرف سے عوام کو دی گئی ہے۔ اب دیکھتے ہیں آنے والے وقت میں مزید اس طرح کا ٹیکس ڈالا جاتا ہے یا صرف اس میں رعایت کر کے چھوڑ دیا جاتا ہے۔ اب یہاں پہ آپ کو یہ بھی میں بتاتا چلوں کہ احتیاط کرنی ہے آپ نے، جب تک اس قانون پہ امپلیمنٹ نہیں ہو جاتا، ابھی انہوں نے اناؤنسمنٹ کی ہے، اس وقت تک آپ اپنی کوئی بھی موبائل ڈیوائس کو نہ لے کے جائیں۔ ایسا نہ ہو کہ ابھی صرف اعلان ہوا ہو، امپلیمنٹیشن نہ ہوئی ہو، آپ وہاں پہ لے کے جائیں اور وہاں پہ آپ کو اچھا خاصا ٹیکس دینا پڑے۔ جیسے یہ امپلیمنٹ ہونا شروع ہو جائے گا میں وہ بھی آپ کے لوگوں کے ساتھ شیئر کر دوں گا۔ یورپ نے ایک اہم پابندی ہٹانے کا اعلان کر دیا ہے، جیسے کہ میں نے آج سے تقریباً 1 ہفتہ پہلے ابھی یہ نیوز جو تھی وہ گردش میں آنے والی تھی جب میں نے آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کیا۔ یہاں پہ آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ یہ اہم نیوز اس وجہ سے بھی ہے کہ تقریباً 2 سال کے بعد یہ پابندی جو ہے وہ ہٹائی جائے گی، اور یہ پابندی ہے ماسک کی۔ پوری یورپی یونین میں 16 مئی سے ماسک ختم کر دیا جائے گا۔ آپ کو معلوم ہے کہ ماسک ویسے بھی اب پبلک پلیسز میں ختم کر دیا گیا تھا، لیکن چند جگہ ایسی تھیں جہاں پہ پہننا ابھی بھی ضروری ہے، جس میں پبلک ٹرانسپورٹ، اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ کسی ہاسپٹل میں جاتے ہیں وہاں پہ، اگر آپ کسی فارمیسی میں جاتے ہیں تو وہاں پہ آپ نے ماسک لازمی پہننا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ ابھی تک پوری جو ہماری زندگی ہے وہاں سے ماسک ختم نہیں کیا گیا، لیکن اب جو یورپی یونین نے اناؤنسمنٹ کی ہے کہ 16 مئی سے جو پبلک ٹرانسپورٹ ہے وہاں سے 100% ماسک ختم کر دیا جائے گا، اور باقی جگہوں پہ بھی۔ یہاں پہ آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ یہ اطارنا حکومت کی طرف سے آپ پہ ڈپینڈ کرتا ہے۔ اطارنے سے مراد یہ نہیں ہے کہ جو حکومت کہہ رہی ہے وہ ہو بہو کریں۔ اگر آپ سمجھتے ہیں کہ ایسی جگہ جہاں پہ پہننا بہت زیادہ ضروری ہے تو لازمی طور پہ ماسک پہنیں، اس سے آپ کو خود کو فائدہ ہوگا، نہ کہ حکومت کو یا کسی اور کو۔ بہرحال حکومت کی طرف سے 16 مئی سے یہ اناؤنسمنٹ ہو چکی ہے۔ 16 مئی کے بعد آپ جو ہے ماسک کہیں بھی نہ بھی پہنے تو آپ کو کوئی بھی جرمانہ نہیں کیا جائے گا۔ اٹلی اور پاکستان کے درمیان اہم معاہدہ۔ اٹلی اور پاکستان کے درمیان اہم معاہدہ ورکرز کے سے ریلیٹڈ ہونے جا رہا ہے، اور اٹلی نے انٹرسٹ ظاہر کیا کہ پاکستان سے بڑی تعداد میں ورکرز کو لایا جائے۔ اصل میں اٹلی کا یہ ٹارگٹ ہے کہ انلیگل امیگرینٹس کو لیگل کرنے کی بجائے باہر سے ڈائریکٹ لیبر جو ہے لائی جائے، تاکہ حوصلہ شکنی کی جائے انلیگل امیگرینٹس کی جو کہ بارڈرز کو کراس کر کے آتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ پاکستان کے ساتھ اٹلی کا معاہدہ ہونے جا رہا ہے، جس میں لاکھوں کی تعداد میں ورکرز کو ورک پرمٹ ایشو کیے جائیں گے تاکہ وہ اٹلی میں آ کے مختلف شعبوں میں ورک کر سکیں۔ یہاں پہ آپ کو بتاتا چلوں کہ اٹلی سب سے زیادہ آئی ٹی پروفیشن میں اپنا انٹرسٹ شو کر رہا ہے کہ آئی ٹی سے ریلیٹڈ جو لوگ ہیں ان کو میں زیادہ سے زیادہ جاب دوں، ان کو زیادہ سے زیادہ اپنے پاس بلاؤں تاکہ وہ یہاں پہ آ کے اٹلی کی معیشت میں اہم کردار ادا کریں۔ تو دوستو یہ تھی آج کی اہم نیوز۔ ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں نئی نیوز اپڈیٹ کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔